अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन, लोगों ने कुछ दिन पहले जो है सोशल मीडिया के ऊपर न्यूज़ सुनी होगी और पढ़ी भी होगी। यूपी के किसी गांव के एक आलिम ने मस्जिद के पेश इमाम ने खुदकशी कर दी और फिर पता था कि भाई उनके वो कर्ज में डूबे हुए थे और कोई जो है उनका सहारा ना बना हजरत। और फिर आखिरकार यानी कि उन्होंने फैसला ये किया कि भाई इससे उनको लगा कि भाई बस इससे निकलने के लिए और इससे आज़ादी के लिए बस उनको खुदकशी करने के अलावा कोई चीज़ नज़र नहीं आई। तो मैंने जब से ये न्यूज़ पढ़ी और सुनी तो एक मर्तबा तो मैं अंदर से हिल गया, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में, मेरी पूरी लाइफ में मैंने ऐसा केस कभी नहीं सुना। हाँ ठीक है हजरत, जाहिल लोग जो यानी कि कम इल्म है वो है, बाकी जो लोग हैं खुदकशी करें तो समझ में हजरत आए। बाकी एक इमाम जो हर वक्त हजरत बच्चों को लोगों को सब्र का पैगाम हजरत देता है। तो इसके साथ इस सिलसिले में मैं बात करूंगा हमारे हर दिल अजीज और माशाअल्लाह हदीस का भी और कुरान मुकद्दस का भी अच्छा खासा इल्म रखने वाले हजरत अल्लामा मौलाना वली मोहम्मद साहब अकबरी मद्दसुल आली व नूरानी है, आसपुर की जामा मस्जिद के पेश इमाम है और काफ़ी लंबा वक्त इन्होंने जो है इमामत में गुजारा है। तो हजरत से मैं इसके मुतालिक हजरत आपसे पूछूंगा कि हजरत एक इमाम साहब का इस तरह खुदकशी करना, तो हजरत इसको आप किस तरह देखते हैं? जी, इस बात का तो मैं क्या, हर एक इंसान जानता है कि खुदकशी करना इंसान इस्लाम के अंदर शरीयत के हिसाब से हदीस, कुरान और हदीस की रोशनी में बहुत सख्त ममानियत आई है। जी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई हदीस मुबारका हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, यानी तुम अपने आप को, अपनी जान को कत्ल मत करो, बेशक अल्लाह ताला रहम करने वाला है। सही है। खुदकशी करने की हदीस पाक में भी सख्त ममानियत आई है, लेकिन आज के दौर के अंदर सोशल मीडिया की वजह से बहुत सारे न्यूज़ हम सुनते हैं जिसमें कई लोग जो है खुदकशी करते हैं, अपने आप को हलाक कर देते हैं। जी तो एक आलिम ने किया है, ये अजीब मामला है क्योंकि वो कुरान और हदीस का इल्म रखता था। जी बेशक, लेकिन उसके लिए भी कई मजबूरियां हो सकती हैं और उसी मजबूरियों के तहत इसमें जितनी आलिम ने जो है गलती की है, उससे ज्यादा जो है गलती मेरी नज़र में जो है हमारी कौम की है। हजरत इससे मैं एक आपसे बात कहूंगा कि हजरत जब मैंने न्यूज़ पढ़ी तो बाकायदा हजरत उस न्यूज़ में यही लिखा हुआ था कि जैसे वो इमाम साहब ने खुदकशी की, करने के बाद में जब वो लोगों को पता चला, जो मुक्तदी थे इमाम साहब के पीछे नमाज पढ़ने वाले, उन्होंने कहा कि काफी दिनों से इमाम साहब ने फजर की नमाज नहीं पढ़ाई और हमने देखा कि वो डिप्रेशन में रह रहे हैं। तो हजरत मेरा एक सवाल है कौम से, और मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि हजरत अगर एक इमाम साहब उनके दरमियान रहे, जाहिर सी बात है कि जब उनको पता था कि बंदा इमाम साहब हमारे तो डिप्रेशन में चल रहे हैं, कोई इनको टेंशन है, अगर एक भी आदमी अगर पहले जाके पूछ लेता उनसे कि हजरत इमाम साहब आपको तकलीफ क्या है, तो हजरत मैं नहीं समझता कि भाई इमाम साहब खुदकशी कर लेते। क्या कहते हैं? इस खबर को मैंने भी पढ़ा है कि जब इमाम साहब की खुदकशी की खबर आम हुई तो पुलिस वगैरह ने उसके नोट को देखा, उसमें खुद बाकायदा उन्होंने लिखा भी था कि मैं खुदकशी करता हूं और मैं जानता हूं कि इस्लाम में हराम है और मैं खुदकशी कर रहा हूं, इसका जिम्मेदार मैं खुद हूं, कोई किसी का जिम्मेदार नहीं है, क्योंकि मेरे लिए कर्ज जो है वो पहाड़ बन चुका है और वो कर्ज पहाड़ बन चुका है। उसकी आप खुद इमाम है, हम भी इमामत कर रहे हैं। आज के दौर के अंदर जो अइम्मा किराम की तनख्वाहें हैं, खुदकशी करता हूं और मैं जानता हूं कि इस्लाम में हराम है और मैं खुदकशी कर रहा हूं, इसका जिम्मेदार मैं खुद हूं, कोई किसी का जिम्मेदार नहीं है, क्योंकि मेरे लिए कर्ज जो है वो पहाड़ बन चुका है और वो कर्ज पहाड़ बन चुका है। उसकी आप खुद इमाम है, हम भी इमामत कर रहे हैं। आज के दौर के अंदर जो अइम्मा किराम की तनख्वाहें हैं, उसको देखते हुए हर एक इमाम के हालात ये हैं। कुछ दिन पहले आपने एक पोस्ट सोशल मीडिया पे देखी थी
کہ جو لوگ منبر پر بیٹھ کر قربانی کی فضیلتیں بیان کرتے ہیں اکثر جو ہے وہ قربانی کرنے سے معروم ہو جاتے ہیں، بالکل اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی کم تنخواہ کی وجہ سے اخراجات زیادہ ہیں۔ اس وجہ سے ہماری قوم کا اور ان مقتدیوں کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے امام کا خیال رکھیں، کیونکہ مسجد کو آباد رکھنے میں سب سے زیادہ جو ہے اہم کردار ہے وہ ایک امام ہی کا ہوتا ہے۔ نہیں بالکل حضرت آپ کی بات صحیح ہے۔ تو باقی کیا ہے کہ حضرت دیکھیں ایک بات ہے کہ اگر اس طرح اگر امام صاحب کا اور امام لوگ اگر جو مسجد کے جو رہبر ہیں قوم کے، ظاہر سی بات ہے مولانا جو ہے قوم کے رہبر ہیں، اور پھر ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان العلماء ورثۃ الانبیاء یعنی کہ انبیاء علیہ السلام کے وارثین ہیں، اگر علماء اس طرح کا اگر کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو میں یہ سوچتا ہوں کہ شاید امام صاحب کو پتا تھا کہ میں اپنے اوپر جہنم کو حلال کر رہا ہوں اور جنت کو حرام کر رہا ہوں۔ سب کچھ جاننے کے باوجود انہوں نے یہ خودکشی کی ہے، اور پھر جو ہے مجھے لگتا ہے کہ یہ ان سے بہت یعنی کہ زیادہ ٹینشن میں اور زیادہ ڈپریشن میں تھے۔ اللہ خیر کرے۔ باقی حضرت یعنی کہ قوم کو تو سمجھنا چاہیے، اور اس دور میں اس مہنگائی کے عالم میں، اور امام صاحب 10,000 15,000 سے زیادہ امام لوگوں کی تنخواہیں نہیں، تو اس متعلق آپ کیا کہتے ہیں؟ قوم کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بات تو یہ ہے کہ قوم کے لیے وہ امام جنہوں نے خودکشی کی ہے انہوں نے کوئی اچھا کام نہیں کیا ہے۔ حدیث مبارک میں ہے وَإِنَّ لِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌ، اور تمہارے جسم کا تمہارے اوپر حق ہے، اس کے ہر عضو کی حفاظت کرنا ہر ایک پر فرض ہے، چاہے کوئی بھی مسلمان ہو اس کے لیے۔ خودکشی کے بارے میں ایک اور حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں کہ جو جس آلہ کے ذریعے سے جو ہے خودکشی کرتا ہے، چاہے پہاڑ سے کود کر مرتا ہے یا جو کسی لوہے کے ہتھیار سے مرتا ہے، تو قیامت تک اس کے لیے وہی سزا ہے۔ باقی رہی کہ قوم کا فرض بنتا ہے کہ آج کل 10-15 ہزار میں اگر حساب کرنے جائیں تو 1800 روپے کا 1800 سے 2000 کا 1 لیٹر اگر دودھ لیتے ہیں روز کا تو بھی خرچہ ہو جاتا ہے، پھر گیس کا ہے، پھر بچوں کی جو ہے فیس ہے۔ اس حساب سے ہر ایک امام جو ہے مقروض ہی رہتا ہے، تو قوم کا فرض بنتا ہے مہنگائی کے دور میں امام کی تنخواہ جو ہے عام مزدور کی جب 600 روپے جو ہے روزانہ کی دہاڑی چل رہی ہے، تو امام کو کم از کم 18-20 ہزار 25 ہزار روپے اپنی حیثیت کے مطابق دیں گے تو انشاءاللہ ایسا جو ہے کوئی قدم نہیں اٹھائے گا، چاہے امام ہو چاہے عوام ہو، سب کے لیے جو ہے اسلام کے اندر خودکشی کرنا حرام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی رزق دینے والا ہے، اس کی ذات پر بھروسہ کر کے جو ہے ہمیں ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے۔ آمین آمین جی بے شک حضرت۔ اور باقی حضرت چلو آخری بات کہ ماشاءاللہ میں نے سنا ہے آپ اچھے خاصے عامل بھی ہیں اور وظائف کی اچھی مہارت بھی رکھتے ہیں آپ ماشاءاللہ، اور علم صوفیہ میں ماشاءاللہ بہت اچھا میں نے جہاں تک دیکھا ہے۔ اور آپ کے حضرت میں آپ بھی کہہ رہا ہوں کہ جو بندہ اگر کوئی مسلمان بھائی اگر ڈپریشن میں ہے کسی وجہ سے، تو حضرت آپ ایسا کوئی آخر میں وظیفہ بتائیں یا کوئی وظیفہ بتائیں تاکہ بندہ اس چیز سے نکل جائے۔ دیکھیے کہ رزق کی تنگی کی وجہ سے آپ نے جو عامل وغیرہ کہا میں اتنا بڑا کچھ نہیں ہوں، یہ آپ کے حسن ظن ہے، ظن المؤمنین خیرہ پر آپ عمل کر رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اگر رزق کی تنگی آتی ہے تو الحمدللہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، میرے آقا فرماتے ہیں کہ جو شخص مغرب کی نماز کے بعد سورہ واقعہ ہمیشہ پڑھتا رہے اس کے گھر میں کبھی فاقہ کشی اور تنگی دستک نہیں دے سکتی ہے۔ حضور کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے آپ لوگوں سے اور سامعین سے یہ عرض کریں گے کہ آپ جو ہے بعد نماز مغرب سورہ واقعہ جس میں بہت مشکل 2 سے 3 منٹ لگتے ہیں اس کا جو ہے ہمیشہ کا جو ہے وظیفہ بنا لیں، انشاءاللہ العزیز تمام جو ہے مشکلات حل ہو جائے گی۔ چلو جزاک اللہ حضرت ماشاءاللہ، اور آپ سے تھوڑا بہت یعنی کہ کچھ حدیث سنے خودکشی کے بارے میں، اور ایسی موت سے اللہ بچائے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک جو ہے ہمیں اچھی موت عطا کرے۔ جزاک اللہ حضرت، شکریہ۔